वर्ल्ड न्यूज के स्पॉन्सर हैं स्वागत, अदरक, लहसुन और मसाले 100% प्योर एंड हाइजीनिक। अस्सलाम वालेकुम, आदाब। मैं हूं खलील फरहाद। मेरे साथ देखिए वर्ल्ड न्यूज। शुरुआत करते हैं हेडलाइन से। सियाहत और विजिट वीज़ा पर सऊदी अरब आने वाले अफराद अब कर पाएंगे उम्रा भी। सऊदी अरब की वजारत हज व उम्रा ने किया बड़ा ऐलान। नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन के मुर्तकिब सलमान रुश्दी पर अमेरिका में चाकू से हमला। सलमान रुश्दी की एक आंख ज़ाय होने का अंदेशा। अब भी हालत तशवीशनाक, वेंटिलेटर पर है मुतनाज़िर राइटर। सऊदी अरब के शहर जिद्दा में एक इश्तिहारी मुजरिम ने गिरफ्तारी की कोशिश के दौरान अपने आप को धमाके से उड़ा दिया। धमाके में पाकिस्तानी शहरी समेत 4 सिक्योरिटी एहलकार हुए जख्मी। भारत की आज़ादी में मुसलमानों के भरपूर ताउन को फरामोश नहीं किया जा सकता। असदुद्दीन ओवैसी का बयान। पीएम मोदी अपनी तकरीर में जिक्र करने और गौरक्षकों की आज़ादी खत्म करने का किया मुतालबा। आज़ादी के कई सालों बाद तक अपने हेडक्वार्टर पर तिरंगा नहीं लहराने वाला आरएसएस भी यौम आज़ादी के जश्न में डूबा। अब बदली सोशल मीडिया अकाउंट्स की डीपी। आरएसएस चीफ भगवत ने भी लहराया तिरंगा। और रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने रिकवरी कंपनियों को जारी किए सख्त अहकामात। कर्जदारों को हरासा न करने और सुबह 8 बजे से पहले और शाम 7 बजे के बाद फोन कॉल्स भी न करने की दी हिदायत। ये थी हेडलाइंस। बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। सऊदी अरब की वजारत हज व उम्रा ने बड़ा ऐलान करते हुए कहा है कि सियाहत और विजिट वीज़ों पर दुनिया के किसी भी मुल्क से आने वाले अफराद उम्रा कर सकते हैं। सऊदी खबर रसा इदारे ने वजारत हज व उम्रा के हवाले से बताया है कि अमेरिका, ब्रिटेन और यूरोपीय ममालिक का वीज़ा रखने वाले भी उम्रा कर सकते हैं। सऊदी विज़न 2030 के अहदाफ के तहत उम्रा ज़ायरीन को तमाम सहूलियात फराहम की जा रही हैं और कोशिश है कि सहूलियात मियारी हों। वजारत ने कहा कि मुकाम प्लेटफॉर्म रजिस्टर्ड टूरिस्ट एजेंसियों और कंपनियों के ताउन से उम्रा ज़ायरीन को बैरून ममालिक से उम्रा वीज़ा जारी कराने का मौका फराहम कर रहा है और मुकाम प्लेटफॉर्म के ज़रिए ज़ायरीन मतलूबा पैकेज का इंतखाब कर सकते हैं। वजारत हज व उम्रा ने कहा है कि यूरोपीय ममालिक, अमेरिका और बरतानिया के ज़ायरीन और ई वीज़ा के हुसूल की फहरिस्त में शामिल ममालिक के ज़ायरीन सऊदी अरब के किसी एक हवाई अड्डे पर पहुँचने पर फौरी वीज़ा जारी कराकर उम्रा कर सकते हैं। नबी आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तौहीन के इर्तिकाब करके हिंदुस्तान से ब्रिटेन फरार होने वाले सलमान रुश्दी पर कल जुमा को अमरीकी शहर न्यूयॉर्क के मगरबी इलाके में तेज़ धार आले से निशाने से हमला किया गया। इस हमले में सलमान रुश्दी के हाथ, गले और आंख पर जख्म आए हैं। रॉयटर्स के मुताबिक रुश्दी की एक आंख ज़ाय हो सकती है। तो वही खबर ये भी है कि रुश्दी की हालत अब भी तशवीशनाक है और वो वेंटिलेटर पर है। इस दौरान एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक ऐनी शाहिदीन ने बताया है कि एक शख्स ने प्रोग्राम में शिरकत करने वाले सलमान रुश्दी पर स्टेज पर चढ़कर हमला कर दिया और मुक्के बरसाए और चाकू से हमला करने शुरू कर दिया। 75 साल रुश्दी को हमलावर ने ज़मीन पर गिरा दिया। इस दौरान हमलावर शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। हमलावर की शिनाख्त 24 साल हादी मतार के तौर पर हुई है। बता दें कि हिंदुस्तानी नज़ाद बरतानवी शहरी सलमान रुश्दी ने दिसंबर 1988 में नबी रहमत हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में तौहीन आमेज़ किताब लिखी थी, जिससे पूरी दुनिया के मुसलमानों में शदीद गुस्सा फूट पड़ा और पूरी दुनिया बिलखुसूस हिंदुस्तान, पाकिस्तान और बांग्लादेश में रुश्दी के खिलाफ वसी और पुरतशद्दुद एहतजाजी मुजाहरे हुए। इसके बाद सलमान रुश्दी रोपोशी की ज़िंदगी बसर करने पर मजबूर हो गए थे। सऊदी अरब के शहर जिद्दा में खुदकुश हमले की खबर सामने आई है। सऊदी अरब में प्रेसिडेंसी ऑफ स्टेट सिक्योरिटी ने जुमा को ऐलान किया कि बुध के रोज़ सिक्योरिटी इदारों को मतलूब एक इश्तिहारी की गिरफ्तारी की कोशिश के दौरान उसने खुद को धमाके से उड़ा लिया, जिसके नतीजे में वांटेड शख्स के हलाक होने जबकि एक पाकिस्तानी शहरी और मुतादिद सिक्योरिटी एहलकार के ज़ख्मी होने की खबर दी गई।
سعودی پریس ایجنسی SPA کی طرف سے شائع ہونے والے ایک بیان کے مطابق مملکت کے ریاستی سلامتی کے ذمہ دار ادارے کے اہلکاروں نے بدھ کے روز جدہ میں ایک اشتہاری عبداللہ بن زید عبد الرحمن البکری کی گرفتاری کے لیے السامریہ کالونی میں ٹھکانے پر چھاپا مارا۔ اس موقع پر ملزم نے خود کو بارودی مواد سے اڑا دیا۔ اس دھماکے میں ایک پاکستانی شہری اور 4 سیکیورٹی اہلکار زخمی ہو گئے۔ تمام زخمیوں کو علاج کے لیے اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے۔ قدس کی غاصب و جابر اسرائیلی حکومت کی جانب سے عائد پابندیوں اور سیکورٹی حصار کے باوجود مسجد اقصی میں کل نماز جمعہ کا روح پرور اجتماع ہوا، جس میں قریب 50,000 فلسطینیوں نے شرکت کی۔ فلسطین کے انفارمیشن سینٹر کی رپورٹ کے مطابق مسجد اقصی میں نماز جمعہ پڑھنے کے لیے بڑی تعداد میں فلسطینیوں نے ایسے عالم میں شرکت کی کہ اسرائیل کے سیکورٹی اہلکاروں کی طرف سے ہر قسم کی پابندی عائد تھی اور انہوں نے ہر جگہ رکاوٹیں کھڑی کی تھی، لیکن فلسطینیوں نے اپنے بھرپور شرکت سے صہیونی فوجیوں کے اقدامات کو بے اثر کر دیا۔ واضح ہے کہ فلسطینی استقامتی گروہوں نے مسجد الاقصی میں صہیونیوں کے حالیہ جرائم پر رد عمل ظاہر کرتے ہوئے ایک بار پھر اپنے اس موقف پر زور دیا ہے کہ مسلح استقامت ہی واحد آپشن ہے جو صہیونی حکومت کو فلسطینی شہریوں کے خلاف جرائم کے ارتکاب سے روک سکتا ہے، اور وہ ہرگز اس آپشن سے دستبردار نہیں ہوں گے۔ غزہ سے فراغت کے بعد اسرائیل نے ایک بار پھر سیریا میں گولان کی پہاڑیوں کے نزدیک گولہ باری کی ہے، جس کے نتیجے میں 2 شہری زخمی ہوئے ہیں۔ اسرائیلی گولہ باری کا ہدف سیریا کا جنوبی صوبہ قنیطرہ کا علاقہ تھا۔ سیریا نے باغیوں کی 5 سالہ جنگ کے بعد ان سے اس علاقے کا قبضہ 2018 میں واپس لیا تھا۔ سرکاری خبر رساں ادارے کے مطابق حمدیہ گاؤں کے پاس اسرائیل کے ایک ٹینک سے گولہ باری کی گئی۔ اسرائیلی ٹینک یہ گولہ باری مقبوضہ علاقے سے کر رہا تھا۔ اس درمیان برطانیہ میں قائم شامی آبزرویٹری برائے انسانی حقوق نے اسرائیلی حملے کی تصدیق کی ہے۔ آبزرویٹری نے 2 شہریوں کے زخمی ہونے کی تصدیق کی، لیکن فی الحال ان کی شناخت نہیں بتائی ہے۔ امریکہ اور چین میں ٹیکنالوجی میں آگے بڑھنے کی نئی جنگ شروع ہو گئی ہے۔ صدر جو بائیڈن کی جانب سے $280 ارب کی چپس اینڈ سائنٹیفک ایکٹ کی منظوری دیے جانے کے بعد دنیا میں 2 سپر پاور ممالک کے درمیان ٹیکنالوجی کی یہ نئی جنگ شروع ہو گئی ہے۔ ٹیکنالوجی کی دنیا میں چین کی بڑھتی ہوئی طاقت کے باعث امریکہ کو پریشانی کا سامنا ہے۔ امریکہ نے اب تک $280 ارب کے ٹیکنالوجی کے منصوبے تیار کر لیے ہیں۔ امریکہ ٹیکنالوجی کی دنیا پر اپنی اجارہ داری برقرار رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ صدر جو بائیڈن نے کمپیوٹر چپس تیار کرنے کے صنعت کو ٹیکسوں سے استثناء کے قانون کی منظوری دے دی ہے۔ امریکی ٹیکنالوجی کمپنیوں کا دیرینہ مطالبہ تھا کہ چینی ٹیکنالوجی پر انحصار ختم کرنے کے لیے ٹیکسوں میں معافی دی جائے۔ کورونا وائرس کی عالمی وبا کے دوران کمپیوٹر چپس کی قلت نے کئی بڑی صنعتوں کو بحران میں مبتلا کر دیا تھا۔ دنیا کی زیادہ تر کمپنیاں چین کی کمپیوٹر چپس پر منحصر ہوتی جا رہی ہیں۔ دنیا میں سیمی کنڈکٹر کی صرف 10% ڈیمانڈ امریکہ پوری کرتا ہے۔ ایٹمی توانائی کی عالمی ایجنسی یعنی IAEA کے سربراہ رافائل گروسی نے یورپ کے سب سے بڑے ایٹمی بجلی گھر میں حالات بحران زدہ ہونے کی جانب سے خبردار کیا ہے۔ IAEA کے سربراہ نے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی ہنگامی نشست کے دوران کہا کہ IAEA کو زاپوریزیا ایٹمی پاور پلانٹ تک رسائی فراہم کرنا ضروری ہے۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ اس ایٹمی بجلی گھر کے قریب جھڑپوں نے ایک بھیانک بحران کھڑا کر دیا ہے۔ امریکی نائب وزیر خارجہ بوئی جینکنس نے بھی IAEA کی جانب سے یوکرین کے مجوزہ دورے کا خیر مقدم کرتے ہوئے کہا کہ جنگ کا خاتمہ ہی ایٹمی سیکورٹی کی ضمانت ہے۔ ایران کی سرکاری خبر رساں ایجنسی ایرنا نے ایک سینئر ایرانی عہدیدار کے حوالے سے بتایا ہے کہ یورپی یونین کی جانب سے ایران کے 2015 کے جوہری معاہدے کی بحالی کی تجاویز اس صورت میں قابل قبول ہو سکتی ہے اگر وہ تہران کے اہم مطالبوں کی یقین دہانیاں فراہم کرے۔ پیر کے روز یورپی یونین نے کہا کہ اس نے ویانا میں امریکی اور ایرانی عہدیداروں کے درمیان 4 روزہ بالواسطہ مذاکرات کے بعد ایک حتمی متن پیش کر دیا ہے۔ یورپی یونین کے ایک سینئر عہدیدار نے کہا ہے کہ متن میں جس پر 15 ماہ تک بات چیت ہو چکی ہے، مزید تبدیلیاں نہیں کی جا سکتی ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ اسے چند ہی ہفتوں میں فریقین کی جانب سے کسی حتمی فیصلے کی توقع ہے۔
बुलेटिन में खबरों का सिलसिला लगातार यूं ही जारी रहेगा। फिलहाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के बाद आपका दोबारा खैर मकदम है। बढ़ते हैं मज़ीद अहम खबरों की जानिब। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर असदुद्दीन ओवैसी ने एक बार फिर पीएम मोदी को घेरा है। उन्होंने कहा है कि आज़ादी की लड़ाई में मुसलमानों का भरपूर ताउन रहा है। पीएम मोदी को उन्हें भी याद करना चाहिए। हैदराबाद में मुनक़दा जलसे आम से खिताब करते हुए रुकन पार्लियामेंट बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि भारत में अगर सबसे ज़्यादा किसी की बेइज्जती की जाती है तो वो मुसलमान है। भारत में सबसे ज़्यादा गैर महफूज मुसलमान है। उन्होंने कहा कि मुल्क में गौ रक्षकों को जो आज़ादी मिली है वो नहीं मिलनी चाहिए। हम उम्मीद करते हैं कि वज़ीर आज़म अपने लाल किले की तकारीर में मुल्क के मजलूमों का जिक्र करेंगे। अपनी तकरीर में असदुद्दीन ओवैसी ने मजीद कहा कि तारीख़ में मुसलमानों का ताउन किसी और से कम नहीं है। हमें साथ मिलकर आज़ादी का जश्न मनाना है। उन्होंने कहा कि हमारे मुल्क को आज़ादी तो मिल गई है, लेकिन आज भी गरीबी से छुटकारा नहीं मिल पाया है। आज भी मुल्क में किसानों की इनकम कम है। कि इसकी बुनियाद, आज़ादी की बुनियाद किसने डाली? गोडसे ने नहीं डाली। इस मुल्क की आज़ादी की बुनियाद में सिराजुद्दौला का खून, बक्सर की जंग में मरने वालों का खून, टीपू का खून इसमें शामिल है। सन 57 की जंग आज़ादी में मरने वाले मुस्लिम उलेमाओं का खून शामिल है। जब इमारत बनती है तो बुनियाद जरूरी होती है। इस बुनियाद पर नेताजी सुभाष चंद्र बोस, महात्मा गांधी, मौलाना आजाद, जौहर बरादरान, सरदार पटेल ने मिलकर एक इमारत कायम की। और याद रखो, मैं मुखातिब ना सिर्फ मुसलमानों से हूं बल्कि अपने हिंदू भाइयों से भी हूं, ईसाई और सिख भाइयों से हूं। याद रखो, बुनियाद तो बन गई, इमारत तो खड़ी हो गई, मगर याद रखो इस इमारत के ऊपर अगर और छत डालना है, इस इमारत को खूबसूरत बनाना है, तो उस इमारत को खूबसूरत बनाए रखने में, उस इमारत को कायम रखने में हमको ईसार और कुर्बानी के मज़ाहरे करने पड़ेंगे। बिहार के डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि गुज़िश्ता सालों में पहली बार हिंदू मुसलमान मंदिर मस्जिद को छोड़कर नौकरी, रोजगार और बेरोजगारी पर मुस्बत बातचीत हो रही है। ये हमारी कामयाबी नहीं तो और क्या है। साथ ही उन्होंने कहा कि मुझे खुशी है कि हमारी पहल पर नौकरी के मसले पर सोई हुई मीडिया भी जाग रही है। 10 लाख लोगों को नौकरी, ये हमारी उपलब्धि है ना कि हिंदू मुसलमान की बातों से अब रोजगार के सवाल पे बहस हो रही है। और आपको भी हम धन्यवाद देते कि जो लोग सोए हुए थे, रोजगार की बातें नहीं पूछा करते थे, चर्चा नहीं होता था, वो पत्रकार मीडिया भी जाग चुकी है। अब तो ये उपलब्धि ही है ना। अरे भाजपा वाले लोग थोड़ी ना जो है वादा पूरा करेंगे, वादा तो हम लोग पूरा करेंगे। और ये जो एड़ी अलगा अलगा करके जो पूछ रहे हैं कि 10 लाख कब देंगे, तो आज तो मुख्यमंत्री जी ने इसके बारे में आप लोगों के समक्ष बात तो रखी है अपनी, लेकिन इनसे भी ज़रा पूछो कि 2 करोड़ का क्या हुआ। और ये लोग 2 साल लगभग सत्ता में रहे, इन लोगों ने, भाजपा के लोगों ने 19 लाख में से 19 रोजगार भी दिया क्या, नौकरियां दी क्या? मुल्क की आज़ादी के बाद कई सालों तक अपने हेडक्वार्टर पर तिरंगा परचम नहीं लहराने वाली आरएसएस भी इस साल आज़ादी के 75 साल के जश्न में डूबी दिखाई दे रही है। आरएसएस ने कल जुमा को अपने सोशल मीडिया अकाउंट्स की प्रोफाइल तस्वीरों पर अपने रिवायती भगवा झंडे की जगह कौमी परचम लगाया है। मुल्क की आज़ादी के 75 साल पूरे होने के मौके पर आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है। ऐसे में पीएम मोदी ने सभी से अपनी डीपी बदलकर तिरंगा करने की अपील की थी। ताहम आरएसएस के चेहरों ने फौरी तौर पर यह तब्दीली नहीं की थी, जिसके बाद तेलंगाना ने शदीद तनकीदें और तंजिया बयान जारी किए थे।
ایسے میں RSS کے اکاؤنٹ کی TP بدلے جانے کے کئی معنی نکالے جا رہے ہیں۔ ملک بھر میں آزادی کی 75ویں سالگرہ کو لے کر جشن اور ریلیوں کا سلسلہ جاری ہے۔ ایسے میں دارالحکومت دہلی میں واقع ملک کے معروف تعلیمی ادارے جامعہ ملیہ اسلامیہ میں تنازع پیدا ہو گیا ہے۔ تنازع کی وجہ جامعہ کیمپس اسٹوڈنٹس کو آزادی کا جشن منانے کی اجازت نہیں دیے جانے کو بتایا جا رہا ہے۔ اس کو لے کر اسٹوڈنٹس اور جامعہ انتظامیہ کے درمیان تنازع شروع ہو گیا۔ حکومت نے سبھی لوگوں سے اپنے گھروں سمیت اداروں پر ترنگا لہرانے کی اپیل کی ہے۔ جامعہ ملیہ کے طلبہ نے بھی اس موقع پر جامعہ کیمپس میں ایک پروگرام کرنے کا منصوبہ بنایا تھا۔ یہ پروگرام 12 اگست شام 5 بجے تھا، لیکن شام 4:30 بجے پروکٹر نے اس کی اجازت دینے سے انکار کر دیا۔ طلبہ نے آزادی گورو سبھا کی اجازت نہ دیے جانے پر بتایا کہ انہیں پروکٹر آفیشل کی طرف سے کہا گیا ہے کہ اگر آپ دیش بھکتی کے لیے اس طرح کے پروگرام کرنا چاہتے ہیں تو جنتر منتر پر چلے جائیں۔ ریزرو بینک آف انڈیا نے بقایا قرض کی وصولی کرنے والے ریکوری ایجنٹوں کے لیے نئے احکامات جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ وہ صبح 8 بجے سے پہلے اور شام 7 بجے کے بعد قرض داروں کو کال نہیں کر سکتے ہیں۔ RBI نے اس ضمن میں ایک نوٹیفیکیشن جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ بینک غیر بینکنگ فائنانس کمپنیوں اور ایسٹ ریکوری کمپنیوں کو یہ یقینی بنانے کے لیے کہا ہے کہ قرض وصولی سے متعلق اس کے احکامات پر ٹھیک سے عمل کیا جائے۔ RBI نے کہا ہے کہ صلاح دی جاتی ہے کہ متعلقہ ذمہ دار سختی سے یہ یقینی بنائے کہ وہ یا ان کے ایجنٹ لون ریکوری کے دوران قرض داروں کو کسی بھی طرح سے ہراساں یا اکسانے سے پرہیز کریں۔ اس کے علاوہ قرض داروں کو کسی بھی طرح کے نامناسب میسج بھیجنے، دھمکی بھرا یا انجان نمبر سے فون کرنے سے بھی سختی سے منع کیا گیا ہے۔ اور اب آخر میں ہیڈ لائنز پر ایک اور نظر۔ سیاحت اور وزٹ ویزا پر سعودی عرب آنے والے افراد اب کر پائیں گے عمرہ بھی۔ سعودی عرب کی وزارت حج و عمرہ نے کیا بڑا اعلان۔ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کے مرتکب سلمان رشدی پر امریکہ میں چاقو سے حملہ۔ سلمان رشدی کی ایک آنکھ ضائع ہونے کا اندیشہ، اب بھی حالت تشویشناک، وینٹیلیٹر پر ہے متنازع رائٹر۔ سعودی عرب کے شہر جدہ میں ایک اشتہاری مجرم نے گرفتاری کی کوشش کے دوران اپنے آپ کو دھماکے سے اڑا دیا۔ دھماکے میں پاکستانی شہری سمیت 4 سیکورٹی اہلکار ہوئے زخمی۔ بھارت کی آزادی میں مسلمانوں کے بھرپور تعاون کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ اسد الدین اویسی کا بیان۔ PM مودی اپنی تقریر میں ذکر کرنے اور گو رکشکوں کی آزادی ختم کرنے کا کیا مطالبہ۔ آزادی کے کئی سالوں بعد تک اپنے ہیڈ کوارٹر پر ترنگا نہیں لہرانے والا RSS بھی یوم آزادی کے جشن میں ڈوبا۔ اب بدلی سوشل میڈیا اکاؤنٹس کی DP۔ RSS چیف بھگوت نے بھی لہرایا ترنگا۔ اور ریزرو بینک آف انڈیا نے ریکوری کمپنیوں کو جاری کیے سخت احکامات۔ قرض داروں کو ہراساں نہ کرنے اور صبح 8 بجے سے پہلے اور شام 7 بجے کے بعد فونز کالز بھی نہ کرنے کی دی ہدایت۔ ورلڈ نیوز میں یہ تھی اب تک کی اہم انٹرنیشنل اور نیشنل نیوز۔ دیکھتے رہیے PBN چینل۔